मैदे वाली चीज़ है, चाहे बिस्कुट हो गया, रोटी हो गई, ऐसी चीज़ें जब हम इनको देते हैं तो वो इनकी सेहत के लिए बहुत ही नुकसानदेह चीज़ हो जाती है। इनके मैदे के अंदर जाके वो चिपक जाती है। जो कढ़ाई से हो, मगज, गोश्त, ऐसी चीज़ें आप इनको नहीं दे सकते हैं। कभी भी आप गलती भी मत करें। तो बकाया आपके तोते को मोशन लगे हुए हैं, आपके तोते के पेट में कीड़े हैं, आपके तोते का खून नहीं बढ़ रहा है, तो कोई मसला है मेरे भाई का, इंशाल्लाह मेरे से पूछे, मैं उसको इलाज बताऊंगा, उस बात का जवाब दूंगा। तो मेरे से रब्ता कर सकते हैं, मेरे से पूछ सकते हैं। मेरे 3 तोते खड़े हुए हैं, जो चीज़ मैं इनको खिलाता रहता हूं, तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि आप दोस्तों के साथ भी शेयर करूं, क्योंकि मैं ये चीज़ें खिलाता रहता हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर, कैसे हो? ठीक हो? जहाँ रहो खुश रहो, वसदे रहो, आबाद रहो। तो व्यूअर, आज जो हमारी वीडियो का मौजू है, आज हम बताने वाले हैं तोते की खुराक के बारे में, क्योंकि अक्सर हमारे भाई पूछते रहते हैं कि तोते को क्या चीज़ देनी चाहिए। दूसरे नंबर पर जो हैं हमारे भाई, ये भी मेरे से पूछते रहते हैं कि हमारे तोते के पेट के अंदर कीड़े हैं, हमारे तोते को मोशन लगा हुआ है, तो हमारा तोता बहुत ही कमज़ोर है। वीडियो के अंदर ये मुकम्मल तरीक़ेकार मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो को आपने मिस नहीं करना है। तो इंशाल्लाह आज की वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो को एंजॉय करें। आज मुकम्मल तरीक़ेकार मैं बताने वाला हूँ। बाज़ वक़ात जो हम ऐसे इनको खुराकें देते हैं, इसकी वजह से हमारा तोता जो है बीमार हो जाता है, या हमारा तोता कमज़ोर हो जाता है, तो या हमारा तोता जो है चिड़ापन इख्तियार कर लेता है, यानी कि गुस्सा होता है, गुस्सापन इसका इख्तियार कर लेता है। तो आखिर इसका क्या चक्कर है? हमारी खुराक की वजह से होता है या वैसे होता है? तो अच्छा, सबसे पहले है, जिस भाई के तोते के पेट के अंदर कीड़े हैं, कीड़े का मुराद ये होता है कि जिस भाई के तोते के जिस्म के ऊपर बिल्कुल खून नहीं बढ़ रहा है, दिन प दिन जो है वो तोता सूख रहा है, तो उसके जो हैं पेट के अंदर कीड़े हैं। तो उसके पेट के अंदर जो कीड़े हैं, आपने वो कैसे ख़त्म करने हैं, ये जो है आज मैं बताने वाला हूँ। तो इनके पेट के जो कीड़े हैं कैसे ख़त्म होंगे? तो इसके जो पेट के कीड़े हैं, सबसे पहले जो है आप इनको अमरूद खिलाएं, और दिन को जो है ना तकरीबन सुबह के टाइम पर इनको 1 अमरूद दिया करें और 1 शाम के टाइम दिया करें। बस ज़्यादा नहीं खिलाएं, 2 टाइम इनको 1-1 अमरूद खिलाएं। तो इंशाल्लाह आपके तोते के पेट के अंदर कीड़े हैं, आपके तोते के पेट के अंदर कीड़े हैं, चाहे आपके तोते के जिस्म पर खून नहीं है, तो इंशाल्लाह 1 हफ्ते के बाद अपने तोते पर नज़र मारना कि इसके जिस्म के ऊपर कैसे खून आता है, क्योंकि ये अमरूद जो है इसके पेट के कीड़े ख़त्म कर देता है। अमरूद है ना, ये जो अमरूद है इसके पेट के कीड़े जो हैं ये ख़त्म कर देता है। तो फिर तोते के जिस्म पर खून आने लग जाता है, क्योंकि जब पेट के अंदर कीड़े होते हैं, जितनी हम इसको खुराक दे रहे होते हैं, अच्छी से अच्छी खुराक देते हैं, लेकिन तोते को नहीं लगती है, क्योंकि इसके जो पेट के अंदर कीड़े हैं वो जो हैं खा लेते हैं। तो जब आप इनको अमरूद खिलाएंगे तो इंशाल्लाह 1 हफ्ते के बाद अपने तोते पे नज़र मारना कि इसका कैसा रंग है। तो दूसरे नंबर पर, आपके तोता जो है मोशन कर रहा है, इसको मोशन इसके नहीं रुक रहे हैं, तो आप परेशान हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, मेडिसन लेकर आ जाते हैं, क्योंकि मेडिसन जो है इनको बहुत ही ज़्यादा ख़राब करती है। तो आप हरगिज़ भी ऐसा नहीं करें, क्योंकि मेडिसन से डॉक्टर जो हैं इनको पता नहीं चलता है, यानी कि 100 में से 10 डॉक्टर हैं जिनको पता चलता है, बकाया जो है बिल्कुल भी इनको पता नहीं चलता है। तो क्योंकि ये परिंदा है, परिंदे के बारे में जो है ना स्पेशलिस्ट परिंदे का होना चाहिए, उसको पता चलेगा ना। हम तो चले जाते हैं कंप्यूटरों के पास, तो उनको पता नहीं चलता है। तो मेरे भाई, आप फिर भी जो मोशन है इसके ऊपर अमरूद इस्तेमाल करें। जब इनको आप अमरूद देंगे या आप इनको हरी मिर्च देंगे, तो इंशाल्लाह आपके तोते के मोशन भी रुक जाएंगे, आपका तोते के जिस्म पर खून भी आएगा, आपका तोता बोलने भी लग जाएगा। तो आप इंशाल्लाह ये तरीका इस्तेमाल करें। किसी भाई के तोते के पंख गिर रहे हैं, किसी भाई के तोते के पेट के कीड़े हैं, किसी भाई के तोते को मोशन लगे हुए हैं, तो वो थक चुका है, तो इंशाल्लाह मैं गारंटी के साथ और इंशाल्लाह मैं दावे के साथ कहता हूँ कि 1 हफ्ता ये तरीका इस्तेमाल करें, और फिर मुझे बताएं कि यार आज हमारा तोता ठीक है या नहीं है, क्योंकि ये तजर्बे मैंने किया हुआ है, तो हकीकत में मैंने ये किया हुआ है। अभी मैं ये आपको दिखा देता हूँ, आ जाए, ये देखें। तो ये बहुत ही ज़्यादा जो था, ये बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर था, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर था, लेकिन देखें जब से मैंने इसको अमरूद दिया है तो माशाल्लाह इसकी अब सेहत बहुत ही अच्छी हो गई है। तो भाईजान इसको बीमार हो गई थी, इसको फालिज का झटका हुआ था, तो इसके देखें पाँव से ये लंगड़ी है, तो इसका बहुत ही बुरा हाल हो गया था। इसके पंख जो हैं ये मैंने काट दिए थे, तो माशाल्लाह अब इनका हालात देखें तो बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छी ये टोकें कर रही है। तो अब इनके ऊपर जो है अमरूद बिल्कुल इस्तेमाल करें।
دبا کر ان کو جو ہے آپ جتنا کھلا سکتے ہیں امرود اور انار کھلائیں، تو انشاءاللہ اپنے طوطے کے اوپر خون دیکھیں کہ ان کے جسم کے اوپر خون کیسے آتا ہے۔ تو یہ طریقہ استعمال ایک مرتبہ آپ ایک ہفتہ تجربہ کر کے دیکھیں، میرے حساب سے آپ کا طوطا بالکل سیٹ ہوگا، کیونکہ ایسی چیزیں دیا کریں، یہ چیزیں پسند کرتے ہیں۔ بقایا جو خوراک کی بات رہ گئی، تو جتنی بھی بیج والی چیزیں ہیں تو آپ ان کو بیج والی چیزیں کھلایا کریں، کیونکہ بیج والی چیزیں یہ بہت ہی شوق سے کھاتے ہیں، بہت زیادہ یہ شوق سے کھاتے ہیں۔ تو آپ جتنی کوشش کریں تو ان کو بیج والی چیزیں جو ہیں یہ کھلایا کریں۔ فرد کے لیے جیسے جوار ہو گئی تو ان کو جوار کھلائیں، یہ ان کی فیوریٹ چیز ہے، یہ جوار بہت ہی شوق سے کھاتے ہیں۔ اچھا دوسرے نمبر پر جو ہے آپ ان کو باجرہ دے سکتے ہیں۔ اچھا تیسرے نمبر پر چنا ان کو دے سکتے ہیں، چنا بہت ہی شوق سے یہ کھاتے رہتے ہیں۔ بیج والی چیز میں جو کہہ رہا ہوں، لال چاول ہیں یہ دے دیں، چنے کی دال ہیں یہ دے دیں، مونگ ہے مونگی ہے یہ ان کو دے دیں، یا مکئی کا سٹا ہے یا مکئی آپ کو مل رہا ہے تو وہ ان کو دے دیں۔ تو انشاءاللہ آپ نے طوطے کی حالات دیکھیں کہ اس کے جسم پر کیسے خون آتے ہیں۔ ہمارا طوطا اس لیے بگڑ جاتا ہے جب ہم اس کو خوراک غلط دیتے ہیں، کیونکہ ان کی صحت کے لیے جو میں آج آپ کو بتا دوں، جب میں نے بات ہی کر دی تو میں مکمل آج آپ کو اس ویڈیو میں بتا دوں کہ جب ہم ان کو روٹی دیتے ہیں وہ میدے والی چیز ہے، چاہے بسکٹ ہو گیا روٹی ہو گئی، ایسی چیزیں جب ہم ان کو دیتے ہیں تو وہ ان کی صحت کے لیے بہت ہی نقصان دہ چیز ہو جاتی ہے، ان کے میدے کے اندر جا کے وہ چپک جاتی ہے، تو طوطا اس سے کمزور ہوتا ہے۔ کیونکہ ہمارے بھائی ایسے بھی پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا چھوٹا بچہ ہے، ہم ان کو فیڈ کرا رہے ہیں، کیا ان کو ہم سیریلیکس دے سکتے ہیں؟ تو بالکل بھی اس کو سیریلیکس نہیں دے سکتے ہیں، کیونکہ وہ گندم کا بنا ہوا ہوتا ہے، تو گندم کی بنی ہوئی چیز آپ ان کو نہیں دے سکتے ہیں۔ اچھا یہ چیزیں بھی آپ ان کو نہیں دے سکتے ہیں، تو پھر جو ہے آپ ان کو جو ہے گھر کا سموسا ہو گیا، پکوڑا ہو گیا، ایسی چیزیں جو کڑھائی سے ہو، مغز گوشت، ایسی چیزیں آپ ان کو نہیں دے سکتے ہیں۔ کبھی بھی آپ غلطی بھی مت کریں، کیونکہ ایسی آپ غلطی نہیں کریں گے تو آپ کا طوطا 100% سیٹ رہے گا، کیونکہ آپ تو پیار کرتے ہیں، آپ تو شوق رکھتے ہیں نا کہ ہم اس کو گوشت کھلا دیں، ہم آج اس کو سموسا کھلا دیں یا ہم اس کو پکوڑا کھلا دیں، تو اس سے ہمارا طوطا جو ہوتا ہے وہ خراب ہو جاتا ہے، ہمارا طوطا اس سے بیمار ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے ایسی غلطی ہرگز نہیں کرنی، ہرگز نہیں کرنی۔ جاؤ تو جو طوطے کو دینی ہے چیز، جو ان کو کھلانی ہے، تو آپ ایسا کریں جو بیج والی چیز ہے، جو بیج والی چیز ہے وہ ان کو جتنا کھلا سکتے ہیں ان کو کھلایا کریں۔ بقایا جیسے سموسا، پکوڑا، مغز، گوشت، کڑھائی والی چیز، ایسی چیز ان کو ہرگز بھی آپ نے نہیں دینی ہے۔ تو بقایا آپ کے طوطے کو موشن لگے ہوئے ہیں، آپ کے طوطے کے پیٹ میں کیڑے ہیں، آپ کے طوطے کا خون نہیں بڑھ رہا ہے، تو کوئی مسئلہ ہے میرے بھائی کا، انشاءاللہ میرے سے پوچھے، میں اس کو علاج بتاؤں گا، اس بات کا جواب دوں گا، تو میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں، میرے سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ دیکھ لیں آپ کے آنکھوں کے سامنے میرے 3 طوطے کھڑے ہوئے ہیں، جو چیز میں ان کو کھلاتا رہتا ہوں تو میرا فرض بنتا ہے کہ آپ دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کروں، کیونکہ میں یہ چیزیں کھلاتا رہتا ہوں، میں کوئی اور نہیں کھلاتا رہتا ہوں، میرے پاس اتنی ہستی نہیں ہے جو میں ان کو پیدام کھلاتا ہوں یا یہ کھلاتا ہوں، میں بھی یہ یعنی کہ امرود ہو گیا، انار ہو گیا، سبزی ہو گئی، یعنی کہ ایسی چیزیں ان کو میں دیتا رہتا ہوں۔ بقایا روٹی سے پرہیز کریں، چھوٹے بچے کو تو ہرگز بھی آپ روٹی مت کھلائیں، ہرگز بھی مت کھلائیں، اس کے لیے بہت ہی نقصان دہ چیز ہو جاتی ہے۔ ہم لوگ یہ چیزیں نہیں سمجھتے ہیں، کیونکہ ان کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جس کا خیال کرنا پڑتا ہے، تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہم غلطی کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے طوطے کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ تو بقایا ویور میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں، کیونکہ جو بھی میں ایسی ویڈیو ڈالوں اب تک جو نوٹیفیکیشن ہے وہ پہنچتی رہے۔ السلام علیکم۔